हेलो जी, वेलकम। उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगे। आज का जो टॉपिक है वो ये है कि आपके जो पर्सन है वो आपसे क्या चाहते हैं। ठीक है, पर्सन ऑफ इंटरेस्ट हिज हो या हर हो, जो भी हैं आपके पर्सन, मेल फीमेल कोई मसला नहीं है। तो आपने ए टू आई के साथ नंबर 1 ऑप्शन पिक कर सकते हैं, इसके साथ यहाँ पे पिंक स्टोन है। जे टू आर के साथ नंबर 2 ऑप्शन है, जे से लेके आर तक के अल्फ़ाबेट्स नंबर 2 में आएंगे। और ग्रीन स्टोन है, आप ये चूज़ कर सकते हैं। एस से लेकर जी तक के अल्फ़ाबेट्स यहाँ नंबर 3 में आएंगे, आप नंबर 3 चूज़ कर सकते हैं। या वाइट स्टोन, आप स्टोन से चूज़ कर लें, नंबर 1 2 3 से चूज़ कर लें, या अल्फ़ाबेट से चूज़ कर लें, या आपकी मर्ज़ी है। तो हम स्टार्ट करेंगे आपकी आज की रीडिंग। उम्मीद है कि आप लोगों ने फॉलो और शेयर कर दिया होगा। यहाँ ऊपर आपको यूट्यूब का नाम भी मिल रहा होगा चैनल का, आप चाहें तो उसे भी फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वहाँ से आपको ज़बरदस्त रीडिंग्स मिल जाएगी। सो लेट्स स्टार्ट विद द नंबर 1। नंबर 1 देखते हैं कि आपके पर्सन आपसे क्या चाहते हैं। यहाँ पर है 3 ऑफ अर्थ एंड क्वीन ऑफ एयर एंड क्वीन ऑफ वाटर। सो दो पर्सपेक्टिव डिफरेंट किस्म के बन रहे हैं। टाइम थोड़ा है और कंपटीशन लंबा जोड़ा है, मुझे ज़्यादा बोलना पड़ेगा जल्दी जल्दी। यहाँ पे ऐसे है जैसे कि यहाँ पे थर्ड पार्टी इंटरफेरेंसेस हैं, तो ये चाहते हैं कि आप सबको लेकर साथ चलें, चाहे आपको दुख हो तकलीफ हो, आप दिल से चलने की कोशिश करें। ठीक है, दिल के साथ चलें, सबके साथ प्यार मोहब्बत से चलें। दूसरा ये है कि ये चाहते हैं कि आप सुलह करें, दोस्ती बना के रखें, इनको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें और इनके साथ अपना अंडरस्टैंडिंग लेवल भी बढ़ाएं और शेयरिंग भी करें। लाइक फाइनेंसेस शेयरिंग हो गई, फिजिकल शेयरिंग हो गई, इमोशन शेयरिंग हो गई। ठीक है, उसके अलावा यहाँ पे जो भी इंसान कट ऑफ करना चाहता है इस कनेक्शन को या इस पे प्रॉब्लम डालना चाहता है, उसके बारे में ये चाहते हैं कि आप थोड़ा एहतियात से काम लें और लव देते रहें, प्यार मोहब्बत से चलें। बेशक आप दुखी हैं, बेशक आपको उस तरह का लव नहीं मिला जैसा आप चाहते थे, मगर यह आपसे चाहते हैं कि आप इनको मुकम्मल तौर पे प्यार और चाहत देते रहें, इनकी मोहब्बत में डूबे रहें, इनको केयर करें और इनके वेल विशर बनकर रहें, इनके लिए सेंसिटिव रहें। तो ये इस तरह से कुछ विशेज़ रखते हैं आपसे और चाहते हैं कि आप सच बोलें, सच ही सुनना चाहेंगे आपसे। जब भी आप बोलें सच बोलें और इस कनेक्शन की खातिर आप फाइट करते रहें। यह भी बहुत मुमकिन है कि कुछ लोग ऐसे हैं जो आपके कनेक्शन को, आपके रिलेशन को तोड़ना चाहते हैं। तो ये चाहते हैं कि आप उनसे फाइट करें और अपनी एक सेफ शील्ड बनाएं, ताकि ये जो रिलेशन है इसमें रिस्क बाकी ना रहें। तो और कोई ऐसा कनेक्शन जो थर्ड पार्टी टाइप का आपकी तरफ से था, तो ये चाहते हैं कि आप उससे कट ऑफ हो जाएं, उससे अपने आप को दूर कर लें, अपने आप को उस लाइफ में से निकाल लें, या ये सब कुछ वो आपसे चाहते हैं। तो होपफुली ये आपके लिए रेजोनेट हो। बट अगर आप लोगों की नाराज़गी चल रही है तो चाहते हैं कि आप सुलह करें, आप इम्प्रूवमेंट लाएं। अगर आप इकट्ठे कारोबार करते हो, इकट्ठे जॉब करते हो या इकट्ठे पढ़ाई करते हो, तो चाहेंगे कि मिलजुल के मेहनत करें। जॉइंट स्टडी हो गई, जॉइंट वर्क हो गया, एक दूसरे के साथ शेयरिंग हो गई, ये चीज़ बहुत ज़रूरी इनको चाहिए। या आपको जानना और समझना चाहते हैं मज़ीद ना, ये चाहते हैं कि आप भी इनको जानें और समझें। सो ये आपकी रीडिंग है, होपफुली आपके लिए फेवरेबल रहे। सब्सक्राइब शेयर और फॉलो ज़रूर कीजिएगा। टेक केयर, बाय। हेलो, ऑप्शन नंबर 2 जे टू आर के साथ नंबर 2 ऑप्शन जिन लोगों ने पिक किया था, ये आप लोगों की रीडिंग है। हम देखेंगे कि आपके पर्सन ऑफ इंटरेस्ट आपसे क्या चाहते हैं। सो यहाँ पर है 7 ऑफ एयर, 6 ऑफ अर्थ एंड 5 ऑफ वाटर। सो ऐसा लगता है जैसे कि ये चाहते हैं कि आप एक तो रोएं धोएं, पछताएं, अफसरदा रहें, सैड रहें। और एक दूसरा ये चाहते हैं कि इस रिलेशनशिप में आप इक्वल बैलेंस इस कनेक्शन में लेकर आएँ, दोनों में प्रॉपर शेयरिंग हो और आप थोड़ा ज़्यादा जेनरस होकर इनके साथ चलें। मतलब कि लव बेसिस पे, इमोशंस बेसिस पे, फिज़िकल बेसिस पे, फाइनेंशियल बेसिस पे, जैसे भी आप शेयरिंग कर सकते हैं आप इनके साथ ज़्यादा शेयरिंग करें। और 7 ऑफ एयर इज़ लाइक कि ये आप चाहते हैं कि आप थोड़ा सा अवॉइड करें। आई डोंट नो व्हाट अवॉइडिंग है, मगर ये चाहते हैं कि थोड़ा सा डिप्लोमेटिक बिहेवियर होना चाहिए। लेट्स सी व्हाई देयर इज़ 7 ऑफ एयर।
بات چیت کرنے کے معاملے میں آئی گیس کہ آپ بہت زیادہ ان کو فون کالز کرتے رہے ہو، بہت زیادہ ان کے پیچھے پڑے رہے ہو بات چیت کرنے کے معاملے میں، تو یہ چاہتے ہیں کہ ابھی آپ تھوڑا ایوائڈ کریں، بات چیت نہ کریں، کھل کے سچ نہ بولیں، بہت زیادہ بلنٹ باتیں نہ کیا کریں. یہ نہیں ابھی یہ آپ سے اس طرح کی چیزوں کو ایکسپیکٹ کرتے ہیں، مگر چاہتے ہیں کہ آپ پچھتائیں، آپ روئیں، آپ افسردہ ہوں، آپ سیڈ رہیں. اور یہ کچھ اس ٹائپ کا ہے جیسے کہ فیملی میکنگ ریلیشن شپ بیسس پہ آپ کو جو ہے نا پریشانی یا آپ کو پچھتانا چاہیے. آئی ڈونٹ نو وائی، آپ کو پتہ ہوگا، مگر یہ چاہتے ہیں کہ آپ مس کریں نا کہ آپ نے اچھی کوالٹی چیزوں کو، اچھے کوالٹی ریلیشنز کو کھو دیا، یا آپ اپنے آپ کو بلیم کریں اگر آپ نے غلطی کی ہے تو. یہ کچھ اس ٹائپ کی انرجی ہے. 10 آف ارتھ. سو شادی کے بیسس پہ یہاں پہ فیملی اور شادی بڑی امپورٹنٹ نظر آ رہی ہے، تو اس بیسس پہ بھی سوچ رہے ہیں. مجھے نہیں لگتا کہ یہ ابھی آپ سے نا شادی پرسپیکٹیو پہ بات کرنا چاہتے ہیں. بس ابھی تو یہ چاہتے ہیں کہ آپ تھوڑا سا ایوائڈ کریں اس کنیکشن کو، اس بندھن کو پراپر طریقے سے جو بن رہا تھا یا شیئرنگ ہو رہی تھی اس چیز کو. اور ابھی آپ جو آپ کے ماضی کے جو جھمیلے ہیں ان سے آپ نکلنے کی کوشش کریں، خود کو وہاں سے نکالیں، پہلے خود کو اپنے آپ کو فٹ کریں تاکہ مستقبل کے بارے میں آپ سوچ سکیں، شادی اور مستقبل کے بارے میں آپ فیصلے لے پائیں. سو یہ آپ کے پرسن آپ سے چاہتے ہیں. ہوپفلی آپ کے لیے ریزونیٹ ہو. ٹیک کیئر، بائے. سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا. ہیلو، آپشن نمبر 3. جن لوگوں نے ایس ٹو زی کے ساتھ نمبر 3 آپشن پک کیا تھا کہ آپ لوگوں کی ریڈنگ ہے، دیکھتے ہیں کہ آپ کے پرسن آپ سے کیا چاہتے ہیں. 8 آف ایئر، ہیرفنٹ اینڈ 2 آف واٹر. واو، یہ بہت سمپل سی ریڈنگ ہے. ایک تو یہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو باؤنڈ کر لیں، آپ کسی اور کے ریلیشن میں نہ جائیں، کسی اور کے ساتھ کنیکشن میں نہ جائیں. آپ کو بہت ان کی خواہش ہوتی رہے جس انسان کے بیسس پہ آپ کی ریڈنگ دیکھ رہے ہو، وہ چاہتے ہیں کہ آپ ان کے بیسس پہ ہی سوچتے رہو اور انہی کو یاد کرتے رہو نا. اور یہ لیو ہو سکتے ہیں، ایریز ہو سکتے ہیں، ایریز لیو سیجیٹیریس ہو سکتے ہیں سن مون رائزنگ پہ، یا یہ بہت لاجیکل پرسن ہے، بہت پروفیشنل پرسن ہے. مگر یہ چاہتے ہیں کہ آپ جو ہیں، اچھا یہ نہیں چاہتے کہ آپ ڈومینیٹ ہوں، یہ نہیں چاہتے کہ آپ ڈومینیشنس کے ساتھ چلیں، آپ بہت پراؤڈش ہو، ریجٹ ہو، نہیں، ایسا کچھ نہیں آپ سے چاہتے. اور آپ سے فلیکسیبل بیہیویئر چاہتے ہیں، آپ سے میرج کرنا چاہتے ہیں، آپ سے یونین شپ چاہتے ہیں، آپ سے لو چاہتے ہیں، انڈرسٹینڈنگ چاہتے ہیں. چاہتے ہیں کہ آپ ان کو سمجھو، ان کی فیلنگس کو سمجھو، ان کے ساتھ پیار محبت سے چلنے کی کوشش کرو، چاہت سے چلنے کی کوشش کرو، اور ان کی سوچوں میں مگن رہو، ان کی سوچوں سے باہر نہ آؤ. آپ کی شادی ہو چکی ہے تو آپ اپنی شادی کو نبھاؤ. ٹھیک ہے. سو وائی دیر از دا ہیرفنٹ. شاید آپ بہت زیادہ ان کے ساتھ میسیجز اور کمیونیکیشن میں آتے ہو، تو یہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی کمٹمنٹس کو نبھانے کی کوشش کریں. سو یہ چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا اپنی لائف میں چینج لے کر آئیں، اپنے آپ کو ٹینشن سے نکال لیں، اپنے آپ کو چینج کریں، اپنی اس کنیکشن کی سچویشن کو تھوڑا بہتر لائیں، کوئی سلوشن نکالیں اس کنیکشن میں ملنے کا، ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کرنے کا، ایک دوسرے کو ریکگنائز کرنے کا. ٹھیک ہے. یہ چاہتے ہیں اس طرح سے جو کمپلیکیشنز تھیں اس میں سے باہر نکالیں، سچ بولیں، کمٹمنٹ بیسس پہ، میرج بیسس پہ، اور ایتھکس اور مورلز کا بہت خیال رکھیں. وہی جو ٹریڈیشنل شادی ہوتی ہے اسی طرح کا ان کا انڈرسٹینڈنگ لیول بڑھانا چاہتے ہیں، اور سچ سننا چاہتے ہیں آپ سے. کمپلیکیشنز یا ڈرامے کی بالکل بھی خواہش نہیں رکھتے ہیں آپ کے پرسن آپ سے نا. اور اگر آپ لوگوں نے بلاک کیا ہے تو چاہتے ہیں کہ آپ ان کو اوپن کر دیں. نہیں چاہتے کہ آپ سخت دل ہوں، سخت دل نہیں چاہتے، نرم دلی آپ سے چاہتے ہیں، پیار محبت چاہت لونگ انرجیز چاہتے ہیں کہ آپ ہمیشہ ان کے لیے لو رکھو، لو نہ دل سے آپ کے نکلے ان کے لیے، اور یونین شپ کی خواہش رکھو آپ ان کے لیے. سو یہ آپ کی پرسن کی آپ کے لیے ڈیزائرز ہیں. ہوپفلی آپ کے لیے فیوریبل یا ریزونیٹ ہوئی ہوں. آپ نے سبسکرائب بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے، اور فالو بھی کیجیے گا. ہم پھر ملیں گے کسی اچھی سی زبردست ریڈنگ میں. ٹل دین ٹیک کیئر، بائے بائے.